अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आमाल वज़ाइफ कब असर करते हैं, कब काम होता है। आमाल कब असर करते हैं, कब वज़ाइफ का असर होता है, ये आज मैं आपकी खिदमत में एक बात समझाना चाहता हूँ। एक बात ज़हन नशीन कर लें, कोई भी आयत करीमा, कोई भी वजीफ़ा, कोई भी दुआ उस वक्त तक असर नहीं करती जब तक उसकी आयत के ऊपर मुकम्मल यकीन न हो। ये अल्लाह का कुरान है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की बताए हुए चीज़ें हैं, औलिया अल्लाह की बताई हुई चीज़ें हैं, उनके मुजर्रबात हैं। ये वज़ाइफ मैं अपनी तरफ से आपको नहीं बताता, ये औलियाए किराम, बुज़ुर्गान इज़ाम और कुरान और हदीस की मुजर्रब अमल जो है वो मैं आपकी खिदमत में पेश करता रहता हूँ। तो इसलिए ये असर तब होगा जब कुरान पर, दीन पर यकीन होगा। यकीन नहीं होगा तो याद रखें, फिर अमल करना, दिन रात की मेहनत आपकी फजूल है। कुरान पर अमल रखें, यकीन करें, आमाल पर यकीन, मैं अमल कर रहा हूँ, नियत ये करें, या अल्लाह मेरा काम है कोशिश करना, अल्लाह इसको पाए तकमील तक पहुँचाना, इसको अल्लाह पूरा अमल दरामद करवाना, अल्लाह तेरा ही काम है, मेरा बस है कोशिश करना, नताइज अल्लाह तेरे हाथ में है। अल्लाह ताला की ज़ात आलिया पर यकीन रख कर, यकीन करके ये अमाल करने हैं। यकीन के साथ अमाल करोगे तो इंशाअल्लाह अमाल में तासीर होगी, अमाल में बरकत होगी। अगर यकीन नहीं है तो वो अमल आपके हवा में उड़ जाते हैं। तवज्जो हो, ये यकीन रखो कि मैं अल्लाह के सामने बैठकर अमल कर रहा हूँ, अल्लाह पाक मेरे अमाल को सुन रहा है, मैं अल्लाह को सुना रहा हूँ, अल्लाह से मांग रहा हूँ, देने वाली मेरे अल्लाह की ज़ात है। ये रखें, यकीन कामिल होगा तो इंशाअल्लाह अमाल की बरक़ात आपको मिलेंगी। अमाल के जो बड़े बड़े फजीलतें हैं वो इंशाअल्लाह आपको मिलती रहेंगी। यकीन नहीं है तो फिर तो ज़ाहिर बात है, फिर तो वो आमिल हजरात को या वज़ाइफ बताने वाले को, या जो वज़ाइफ कहीं किताब वगैरह में पढ़ लिए उसके ऊपर जो है बोलेगा ये सही नहीं है, गलत हैं, ऐसी ऐसी बातें करता रहेगा बंदा। तो ज़ाहिर बात है ना, फिर वो तो यकीन अपना नहीं है और बद्दुआ करता है या पीटता है या गालियाँ बकता है। वो आमिल हजरात को या उलमा को, बुज़ुर्गों को बताता है कि ये ऐसे अमल बताते हैं, बस ये फ़र्ज़ पूरा करते हैं, ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं। बहरहाल इन चीज़ों पर ध्यान न रखें, आप ध्यान रखें अल्लाह ताला की ज़ात पर। बुज़ुर्ग को कौन सी ताकत है कि वो किसी का काम करे? काम करने वाली तो अल्लाह की ज़ात है। इसलिए अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रख कर आमाल किया करें, वज़ाइफ पढ़ा करें, फिर आमाल असर, फिर जो है अमलियात का असर होता है। हदीस पाक के अंदर आता है, एक आदमी बीमार था, छोटा सा बच्चा बीमार था, असर नहीं हो रहा था, बड़े इलाज करवा कर थक गए, पढ़ाई करवा कर थक गए, फ़र्क नहीं पड़ रहा था। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से उन्होंने बोला कि आप पढ़ाई कर लें। तो उन्होंने क्या किया, सूरतुल मोमिनून पारा नंबर 18 की आखिरी 4 आयात, अफ़ा हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फ़तअल्लाहुल मलिकुल हक़ ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यदउ मअल्लाहि इलाहन आखर ला बुरहान लहु बिही फ़इन्नमा हिसाबुहु इंद रब्बिही इन्नहु ला युफ़्लिहुल काफ़िरून वक़ुर रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। ये आयात पढ़कर उनके कान में दम किया तो बच्चा ठीक हो गया, बच्चे को फ़र्क नहीं पड़ा, बिल्कुल सही हो गया, सही सालिम हो गया। लोग हैरान हो गए, ये क्या हो गया, इतने दिनों से सालों से बीमार था, अब सही हो गया, क्या मसला हो गया? तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद को मंगवाया, बोला कि आपने क्या पढ़ा है इसके ऊपर? अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी सूरत अल-मोमिनून का आखिरी 4 आयत पढ़ी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मोमिन बंदा यकीन के साथ इन 4 आयात को पढ़ किसी पहाड़ पर दम करे तो वो पहाड़ भी अपनी जगह से हट जाए। मालूम क्या हुआ? यकीन। मेरा मकसद था यकीन की बात करवाना। अगर यकीन कामिल होगा तो आमाल का असर होगा, अगर यकीन कामिल नहीं होगा तो दिन रात पढ़ कर
پڑھ ادھر وظائف پڑھ رہا ہے اور خیال اپنے گھر میں ہے، بیوی بچوں میں ہے، کاروبار میں ہے، ادھر ادھر خیالات ہیں، اور اصب پڑھتے ہوئے کیا کہہ رہا ہے، پتہ نہیں اللہ خیر کرے میرا یہ وظیفہ اللہ کرے کام کر جائے، میرے وظیفے پر جو ہے کام کر جائے، میرا مسئلہ حل ہو جائے، پتہ نہیں حل ہوگا نہیں ہوگا، یہ وظائف تو پڑھ پڑھ تھک گیا ہوں، فلاں وظیفہ پڑھا تھا فلاں وظیفہ پڑھا تھا فرق نہیں پڑا۔ تو میرے بھائی جب شروع سے ہی تمہارا اللہ کی ذات پر اعمال پر یقین نہیں ہے، وظائف پر یقین نہیں ہے، اللہ کی کلام پر یقین نہیں ہے، تو کس چیز پر آپ کا یقین ہوگا؟ کون آپ کا مسئلہ حل کرے گا؟ یہ دعائیں ہوتی ہیں اللہ سے مانگنے کا طریقہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ سے مانگ مانگ کر اللہ تعالیٰ کو منوایا جاتا ہے، اللہ مہربانی فرما میرے مسئلے کو حل فرما۔ اس لیے مہربانی فرما کر جو بھی اعمال کریں، جو بھی میں نے وظائف بتائے ہیں یا کسی اولیاء اللہ کے وظائف آپ پڑھ رہے ہیں، اس کے اوپر یقین کریں، پڑھتے رہیں، اس کے اندر خیر ہوگی، کام ہونے والا ہے تو ٹھیک، نہیں ہو رہا تو پریشان نہیں ہونا، کیونکہ اللہ تعالیٰ دعاؤں میں سے 3 میں سے ایک چیز ضرور دیتا ہے، یا تو مسئلہ حل ہو جاتا ہے، یا اس مسئلے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کو آنے والی مصیبت ہوتی ہے وہ اس دعا کی برکت سے وہ ٹل جاتی ہے، یا اس دعا کی برکت کے دعا کی برکت کی وجہ سے، وظائف کی برکت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آخرت میں اتنا بڑا اجر دے گا کہ بندہ کہے گا یا اللہ میرا جسم اگر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا، اللہ مجھے دنیا میں کوئی دعا قبول نہ کرتا، ساری دعاؤں کا اجر ادھر دیتا، اتنا بڑا اجر ملے گا اس بندے کو دعا کی وجہ سے۔ سو لہٰذا میں آپ کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں، جو بھی اعمال کریں یقین کے ساتھ کریں، پروسے کے ساتھ کریں، اللہ پر یقین رکھ کر کیا کریں، میرے اعمال ہوں یا کسی اور عالم دین کے ہوں، بزرگ کے ہوں، عامل ہوں، ولی اللہ کے ہوں، جو بھی ہیں اعمال تو اعمال ہیں، سب جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں، بزرگ ہیں، یہ صرف انسان کو اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا طریقہ بتاتے ہیں، بھئی اس طریقے سے دعا مانگو۔ ہر نبی نے دیکھو دعائیں مانگی ہیں، بیماری کی حالت میں ایوب علیہ السلام نے کیا کہا، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ یونس علیہ السلام نے اللہ سے کیا مانگی دعا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ہر نبی نے دعا مانگی ہے، تو اس لیے ہمیں بھی اللہ سے دعا مانگنی ہے، ہم بھی وہی طریقہ اپنا رہے ہیں، اللہ پر یقین ہو، ان آیات پر، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے وظائف پر یقین ہوگا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا میں خیر برکت ہوگی، ہر معاملات میں خیر برکت ہوگی، ہر وظائف اس کے لیے پھر کامیابی ہے۔ اگر یقین نہیں ہے تو ساری دن رات سارے وظائف پڑھ لے، پھر بھی فائدہ مشکل ہے۔ اللہ تعالیٰ خیر فرمائے، وہ کریم ہے، ورنہ اگر یقین نہیں ہے تو سیدھی سی بات ہے نا، اللہ کی بات پر یقین نہیں ہے، اللہ کے اعمال پر یقین نہیں ہے، تو پھر کیسے کامیابی ملے گی؟ امید ہے کہ میرا آج کا یہ سمجھانا آپ کے لیے خیر برکت کا باعث بنے گا، انشاءاللہ اعمال پر یقین کا باعث بنے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو بلکہ پوری امت مسلمہ کو کامل یقین نصیب فرمائے، اولیاء اللہ والا یقین نصیب فرمائے، اور صحابہ کرام والا، اہل بیت والا یقین نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یہ میری ویڈیو آپ کو اگر پسند آئی ہے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں، تاکہ جو بندے اعمال کر رہے ہیں، وظائف کر رہے ہیں، ان کے لیے فائدے کا باعث بن جائے، ان کو فائدہ مل جائے، ضرور کریں۔ باقی میری ویڈیو اگر نہیں کرتے تو خیر ہے، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ جو بھی وظائف پڑھ رہے ہیں ان کے اندر یقین پیدا ہو، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ پیدا ہو۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔